तला जतोई साहब कराची में भी बड़े बड़े लोग इलेक्शन लड़ रहे हैं, डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, फारूक सत्तार साहब और जो दीगर लोग, क्या देख रहे हैं सर? कोई ये नशिस्तें जीतने की पोजीशन पे भी हैं कि नहीं? मेरी नजर में जो बयानिए की जंग है, जिसे मैं वॉर ऑफ नैरेटिव्स कहता हूं, वो मुकम्मल तौर पर फेल हो गई है काशिफ भाई। वजह ये है, अंग्रेजी का एक बड़ा मशहूर मुहावरा है, देयर इज नथिंग लाइक अ फ्री लंच। सैडली हमारे सियासतदान हमें फ्री की चीजें ऑफर करते हैं अपने बयानिए में, फ्री की बिजली, फ्री का राशन कार्ड, फ्री का मजदूर कार्ड, फ्री का नौजवान कार्ड, फ्री फ्री फ्री। अब ये कौम ज्यादा फ्री नहीं करना चाहती इन सियासतदानों को और बड़ी सीरियस हो गई है। अब जिस तरीके से ऑडियो लीक का आपने जिक्र किया, ये ऑडियो सामने आई है जिसमें इमरान खान बॉयकॉट कर रहे हैं इलेक्शंस का, मेरी नजर में ये प्रीपोल मैनिपुलेशन, प्रीपोल मनूवरिंग है, रिगिंग है। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये तहकीकात करानी चाहिए, जो इनके साइबर क्राइम विंग है उसके जरिए मालूम करना चाहिए कि ये ऑडियो कैसे बनी, किसने बनाई, किसने लगाई, कौन शेयर कर रहा है, क्या वजह है। मेरी नजर में अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कुछ नहीं करता है तो वाज़ेह हो जाता है। जब जुल्फिकार भुट्टो को जियाउल हक ने लटकाया था तो समझा था पीपल्स पार्टी खत्म हो जाएगी। जब शाहनवाज भुट्टो मरा समझे पीपल्स पार्टी खत्म हो जाएगी। मुर्तजा भुट्टो मरा लोग समझे पीपल्स पार्टी खत्म हो जाएगी। बेनजीर शहीद हुई लोग समझे पीपल्स पार्टी खत्म हो जाएगी, पर और ज्यादा ताकतवर होकर सामने आई है। तो इसीलिए पीटीआई के दुश्मन जो पीटीआई के खिलाफ कर रहे हैं वो पीटीआई के फायदे में ज्यादा जाएगा, नुकसान में कम। इसीलिए मेरी नजर में कल का दिन काशिद भाई सरप्राइज का दिन है, बस आखिर में यह कहूंगा। ठीक, मैं क्विकली, सना आप क्या कहती हैं? खालिद मकबूल सिद्दीकी और फारूक सत्तार समेत बड़े बड़े लोग कराची से इलेक्शन लड़ रहे हैं, क्या देख रही हैं पोजीशन? देखिए, वोटर्स का कुछ नहीं पता। ये जो बड़ी हमारी आवाम है ना, स्पेशली कराची की आवाम, ये कुछ भी कर सकती है। पहले मैं हालिया जो राजी कर रहा था कि कल वो वोट जरूर दें, कह रही थी मैं वोट नहीं दूंगी। मैंने कहा नहीं, आपको वोट देना है चाहे किसी को दें। देखिए, अभी 3 दिन पहले बारिश हुई, 3 दिन पहले बारिश हुई, आपने देखा कि किस तरीके से इतने जो आपने जलसे किए, जुलूस किए, वादे किए, दावे किए, लालच दिया लोगों को, लेकिन इस बारिश ने जो पीपल्स पार्टी की जो 15 साल हुकूमत रही थी उसकी कली खोल दी। अवाम ने किस तरीके से क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया, जो गुन गा रही थी वही फिर क्रिटिसाइज करने लगी। तो कराची की आवाम का कुछ नहीं पता, कुछ भी हो सकता है, किसी को भी वोट दे सकते हैं। अच्छा, मैंने हल्कों में ये जरूर देखा है, मैं ये बताना चाहूंगी, क्योंकि जब हम गए, हमने सर्वे किया तो हमने देखा कि लोग एक जुमला बड़ा बोलते हैं, जो एमक्यूएम के लोग होते हैं वो ये बोलते हैं हम तो अपनों को ही वोट देंगे चाहे कुछ भी हो जाए। इसके अलावा अगर पीपल्स पार्टी की मैं बात करूं तो हमने ये देखा कि मैं एक हल्के में गई, वहां पर जो है एहसन गोट और सजन गोट था, और वहां की हालत इतनी खराब थी, इतने बड़े बड़े मच्छर थे, गटर का पानी खड़ा हुआ था, तब बारिश भी नहीं हुई थी, लेकिन अवाम ये कह रही थी कि हम पीपल्स पार्टी को ही वोट देंगे। तो जो जिसका अपना है, जो जिसका वोटर है, वो उसको वोट देगा। हिस्ट्री इज रिपीटिंग इटसेल्फ। ठीक हो गया, ठीक हो गया। बिनिश, आप क्या कहेंगी? आपने बाकी हलकों का बताया था, लाहौर के जब अली साहब होस्ट कर रहे थे, आपने बिलावल साहब के हलके का नहीं बताया, अलीम साहब, रोहन चौधरी साहब, सुजात मीर साहब ने तो अपनी गुफ्तगू की, आप उनसे सहमत है या आपका कोई डिफरेंट व्यू है? वक्त नहीं, बिल्कुल वक्त थोड़ा सा कम है, तो इसी वजह से थोड़ी थोड़ी बात करने का मौका मिलता है। मैं बिल्कुल उस हल्के के ऊपर भी डिटेल आपको बता सकती हूँ, बिकॉज अतात आरर से गुफ्तगू भी की थी और वो हल्का भी हमने कवर किया। वहां पर पीटीआई के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं जहीर खोखर साहब, वो आपको सरप्राइज दे सकते हैं। और वो इसलिए मैं कह रही हूँ सरप्राइज दे सकते हैं कि अगर 9 मई के बाद भी वो इंटैक्ट हैं तो वो दे सकते हैं। अतात आरर भी वहां पे काफी ज्यादा स्ट्रांग हैं, बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं वहां पे, मतलब अपनी कैंपेनिंग में। और बिलावल साहब जो है वो तो खैर पूरी पाकिस्तान में काम कर रहे हैं, लेकिन लाहौर के हल्के में आसिफ अली जरदारी साहब काम कर रहे हैं, और आपको पता है जरदारी साहब वोटों में तो यकीन रखते नहीं है। लेकिन अगर इसके बावजूद भी, मैं सिर्फ हाइपोथेटिकली स्पीकिंग बता रही हूँ, अगर इसके बावजूद भी बिलावल अगर तीसरे नंबर पर आ गए तो सरप्राइज होने की जरूरत नहीं। मैं सिर्फ ये कहूंगी घबराना नहीं है। लेकिन यहाँ पे तलहा ने बोला कि सरप्राइज, किस इलेक्शन में सरप्राइज मिलता है? 2018 में आपको सरप्राइज मिला था, हमें पता था 2018 में कि कौन हुकूमत बनाने वाला है। 2013 में आपको सरप्राइज मिला था, हमें तो पता था किसने हुकूमत बनानी है। पता नहीं आप लोग 2024 को सरप्राइज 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 क्यों कह रहे हैं, लेकिन दिल खुश करने के लिए कहना चाहते हैं तो आप कह लीजिए। मैंने तो यही 13 और 18 के इलेक्शन कवर किए थे, तो मैंने आपको बता दिया कि मैंने तो किसी भी इलेक्शन के अंदर सरप्राइज नहीं देखा। लेकिन हाँ, आखिरी चीज जो मैं कहूंगी, लाहौर की अगर मैं हल्कों की बात करूं, बल्कि अगर पूरे पाकिस्तान की बात करूं, मैं आपको भी चैलेंज करती हूं, तलहा जतोई को भी चैलेंज करती हूं, सना को भी चैलेंज करती हूं, पूरे पाकिस्तान में अगर इलेक्शन हो रहा है किसी सीट पे तो वो 3 सीटें हैं, 3 सीटें हैं। एक NA 127, कौन सी? NA 127 बता रही हूं सर, NA 127, एक NA 130 और एक ख्वाजा आसिफ वर्सेस रेहाना आंटी। ठीक है, वहां का नतीजा जो भी हो, क्योंकि वो 9 मई से रिलेटेड है,
لیکن پورے ملک میں اگر الیکشن کہیں ہو رہے ہیں نا وہ ان 3 سیٹوں پہ ہو رہے ہیں. بلاول صاحب کی میں آپ کو کیا بات بتاؤں, ماشاءاللہ ابھی بھی وہ گروپس میں چل رہا ہے, وہ ابھی بھی کسی ٹویٹر سپیس کے اندر لگے ہوئے ہیں. انہوں نے اپنا امیدوار کو 10 بردار کرا لیا. مطلب یہ زرداری اور بھٹوس کی قسمت ماشاءاللہ اتنی کمال ہے کہ جہاں پہ جاتے ہیں ان کے جو اپوزٹ امیدوار ہوتے ہیں وہ 10 بردار ہو جاتے ہیں خود بخود ہی. پرسنالٹی کا کرشمہ ہی ایسا ہے, ایسا کرشمہ ہے کہ اگلا بندہ کہتا ہے سرکار اسی الیکشن نہیں لڑنا تمہارے خلاف, ہم لڑنا ہی نہیں چاہتے. تو مقابلہ تو اسی سائڈ میں ہے. باقی کل ملیں گے, کل میں بہت سے لوگوں کو روتا ہوا دیکھوں گی اس پینل میں اور بہت سے لوگوں کو خوش دیکھوں گی اس پینل میں. میں تو کل بات کروں گی, آپ ابھی کر لیں اپنی ٹرانسمیشن, میں کل کروں گی بات, میں سر کل کروں گی. آج ہم اپنی ٹرانسمیشن بھگتائیں. تم کتنے بھٹو مارو گے, گھر گھر سے بھٹو نکلے گا. آپ سے بدلہ نہیں لے رہا, ویسے ہی روٹین ایسے بن گئی. لیکن دیکھیں جو بات بنیش نے کہی, میں تو ایک چیز جانتا ہوں کہ 2018 میں نہیں 2018 میں تمام تر حالات سازگار تھے. اس وقت بھی سیالکوٹ ڈسٹرکٹ تحریک انصاف نہیں جیت سکی, سینٹرل پنجاب آلموسٹ سارا لوز کر گئی تھی. 2018 کی بات کریں تو اب ایسا کیا ہوا کہ جناب وہ سارے کے سارے یہ ڈسٹرکٹ جیت رہے ہیں. اور یہ جو خاص طور پہ جو سیٹوں کی بات کی ہے بینش نے, اس کے اوپر کیا کمنٹ کریں گے سر؟ دیکھیں میں اس پہ سب سے پہلے یہ کامنٹ کروں گا کہ جو بینش نے آخر میں کہا نا کہ کل ہمیں کچھ لوگ روتے ہوئے نظر آئیں گے, تو ٹھیک ہے جو کل کے دن رو رہے ہوں گے وہ ایک دن رو رہے ہوں گے, لیکن جو 2018 سے رولی ماری جا رہے ہیں ان کا رونا روک کے نہیں رہا ہے, چیخ رہے ہیں, چلا رہے ہیں, کبھی کچھ کہتے ہیں, کبھی نو کامنٹس کہتے ہیں, کبھی کچھ اور کہنا شروع کر دیتے ہیں. تو وہ اگر روتے آ رہے ہیں اور اگر ایک دن کوئی اور رو لے گا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. ٹھیک ہے, بات یہ ہے کہ اس وقت کے رونے والوں کا رونا آگے بھی جاری رہے گا, کیونکہ ان کو نظر نہیں آ رہا ہے کہ یہ جو شوق ہے اقتدار کا, یہ جو اقتدار کی پیاس ہے, یہ آپ بجھا تو لیں گے, لیکن اس پیاس کو بجھانے کے بعد آپ کے ساتھ جو ہونا ہے اس کا شاید آپ کو اندازہ نہیں ہے. آپ بھول چکے ہیں کہ پہلے کیا ہوا کرتا تھا آپ کے ساتھ. اب آپ سے جب پوچھا جائے گا سوال تو پھر آپ کے پاس جواب ہی نہیں ہونا ہے. جہاں تک بات ہے حلقوں کی, تو سجاد میر صاحب نے جو پہلے بات کی, سجاد میر صاحب نے کہا کہ اون چودھری ہلکے کینڈیڈیٹ نہیں ہے. اون چودھری ایک ہلکے کینڈیڈیٹ ہیں. وہاں پر پی ایم ایل این نے ان کو جو ٹکٹ دی ہے وہ پی ایم ایل این نے مجبوری کی حالت میں دی ہے, اور وہ اس کو اون بھی نہیں کر رہے شہباز شریف صاحب. اور اس کے علاوہ اس کی مثال یہ بھی ہے کہ آپ دیکھ لیے کہ رانا احسان افضل صاحب فیصل آباد سے, ان کو پی ایم ایل این نے اپنے ایک ایسا امیدوار, ایک ایسا پارٹی کا رکن کہ جس نے پارٹی کو آ کر میڈیا پر ڈیفینڈ کیا ہے, اس کو آپ نے ٹکٹ نہیں دیا, آپ نے راجہ ریاض کو دے دی, اور راجہ ریاض نے بھی کہا کہ جی میں نہیں لڑنا, میرا پتر لڑے گا. اچھا, اسی طرح سے پی پی 35 میں شوکت منظور چیمہ جو ہمیشہ سے وہاں سے جیتتے آ رہے ہیں, 2020 میں ان کی وفات کے بعد ان کی اہلیہ نے وہاں سے کامیابی حاصل کی پی ایم ایل این کی ٹکٹ پہ, ان کو اس دفعہ ٹکٹ نہیں دی گئی بلکہ ایک نئے امیدوار کو دے دی گئی ہے, اور وہ بھی سفارش پہ. یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف نے بھی یہ کام 2018 میں کیا تھا, پی ایم ایل این یہ کام 2024 کے انتخابات میں کر رہی ہے. ریحانہ امتیاز ڈار کے حلقے میں میں ابھی تازہ ہو کر آیا ہوں. بینظ ذرا توجہ فرمائیے گا, تازہ ہو کر آیا ہوں. تازہ صورتحال یہ ہے کہ وہاں پر آنٹی ریحانہ امتیاز ڈار, ان کی پوزیشن بہت تگڑی ہے. خواجہ آصف صاحب گھبرائے ہوئے ہیں, خواجہ آصف صاحب بڑے گھبرائے ہوئے ہیں. کل این ممکن ہے کہ آپ کو یہ آواز سنائی دے خواجہ آصف صاحب کے حوالے سے, انہیں نہیں جے بچنا, انہوں لاہور لے جاؤ. تو یہ آپ دیکھ لیجئے گا کہ ہو سکتا ہے کہ کل خواجہ آصف صاحب کے ساتھ کچھ ایسے صورتحال آپ کو دیکھنے کو ملے. آپ تمام پینلسٹ کو جو ہے وہ اب میں انکشاف کرتا ہوں, نسیم صدیقی صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سر کوئی لندن پلان کے بارے میں بتائیں نا. آپ لندن میں بیٹھے ہوئے کہ پلان کیا ہوا ہے وہاں پہ جو 8 فیبرری کو ایگزیکیوٹ ہو رہا ہے.